नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन गिरामी, ज़ेरे नज़रो समात वीडियो में एक मकार सांप की कहानी बयान करने लगा हूँ, जो कसम देकर और बाहर निकलने का वादा करके एक अल्लाह के बंदे के पेट में घुस गया, मगर बाद में बाहर आने से इनकारी हो गया। इसके बाद उस अल्लाह के बंदे के साथ क्या हुआ, ये सब जानने के लिए इस सबक आमोज और ईमान अफरोज कहानी के इख्तिताम तक तवज्जो से सुनिए। जज़ाकल्लाह। इमाम अबू नईम असबहानी अलैहिर्रहमा ने हुलियातुल औलिया में यहया बिन अब्दुल हमीद हमानी के हवाले से नकल किया है। वो फरमाते हैं कि मैं हजरत सुफियान बिन ईनिया रहमतुल्लाह अलैह की मजलिसे इल्मो हिकमत में बैठा हुआ था, जहाँ कमो बेश 1000 के करीब तालिबाने इल्मो फैज का जमघटा मौजूद था। अचानक हजरत सुफियान बिन ईनिया अलैहिर्रहमा अपनी दाईं तरफ मजलिस के अखीर में बैठे हुए एक शख्स की तरफ मुतवज्जा होकर फरमाते हैं, उठिए और इन लोगों के सामने सांप वाला वाकया बयान कीजिए। चुनाचा उस शख्स ने कहा, मुझे ठीक से टेक लगाकर बिठाया जाए। उसे बिठा दिया गया तो उसने अपनी आंखों की पलकें बराबर करते हुए कहा, लोगों, जो वाकया मैं तुमसे बयान करने लगा हूँ उसे गौर से सुनना और याद कर लेना। मुझसे मेरे वालिद और वो अपने बाप के हवाले से ये वाकया बयान करते हैं कि मोहम्मद बिन हुमैर अलैहिर्रहमा नाम के एक बुजुर्ग थे। सोमो सलात के पाबंद, दिन रोजों से गुजरता और रातें क़याम में, मगर साथ ही उन्हें शिकार करने का भी बेहद शौक था। चाचा एक रोज शिकार के इरादे से निकले। जब वो एक वीरान जगह पहुंचे तो उनकी सवारी के सामने एक सांप आ गया और अपनी दुम पर खड़ा हो गया और बड़ी लजाजत से कहने लगा, ए मोहम्मद बिन हुमैर, खुदा के लिए मुझे मेरे दुश्मन से पनाह दीजिए। अल्लाह तबारक व ताला आपको अर्शे अजीम के साए में उस दिन पनाह देगा जिस दिन उसके अर्श के अलावा कोई साया ना होगा। बराहे करम मुझे मेरे दुश्मन से बचा लीजिए, वरना वो मेरे टुकड़े टुकड़े कर देगा। हजरत मोहम्मद बिन हुमैर अलैहिर्रहमा ने पूछा, आखिर तू है कौन और मुझसे पनाह क्यों चाहता है? सांप कहने लगा, मुसलमानों में से हूँ। और उसने ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही दी। बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैंने उसके लिए अपनी चादर खोल दी और कहा कि आओ इसमें छुप जाओ। वो सांप कहने लगा, यहाँ नहीं, मेरा दुश्मन मुझे देख लेगा। मैंने कहा, फिर मैं तुझे कहाँ छुपाऊं? वो सांप कहने लगा, अगर आप नेकी करना चाहते हैं तो मुझे अपने पेट में पनाह दे दीजिए। मैंने कहा, मुझे डर है कि तुम मुझे मार ना डालो। वो सांप कहने लगा, नहीं, कसम बा खुदा, मैं ऐसी हरकत कभी ना करूंगा। अल्लाह मुझे देख रहा है और उसके सारे फरिश्ते जो कुछ हम कर रहे हैं इस पर गवाह हैं। हजरत मोहम्मद बिन हुमैर अलैहिर्रहमा कहते हैं कि उसकी कसम से मुतमईन होकर मैंने उसके लिए अपना मुंह खोल दिया और उसे अपने पेट में जाने दिया। कुछ देर के बाद एक नौजवान आया जिसने एक तेज तलवार अपने कंधे पर लटकाई हुई थी। उसने आते ही कहा, ऐ शेख, क्या आपने एक सांप देखा है? मुझे गुमान है कि शायद आपने उसे अपनी चादर में छुपा रखा है। हजरत मोहम्मद बिन हुमैर अलैहिर्रहमा ने फरमाया, मैंने किसी सांप को नहीं देखा। नौजवान ये बात सुनकर वहां से चला गया। फिर मैंने इस नहीं कहने की वजह से 100 बार इस्तग़फ़ार पढ़ा, क्योंकि मुझे मालूम था कि सांप कहाँ है। उस नौजवान के जाते ही सांप ने अपना मुंह निकाला और पूछा, क्या मेरा दुश्मन जा चुका है? बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैंने कहा, हाँ, वो तो जा चुका है। अब तू भी मेरे जिस्म से बाहर आ जा, क्योंकि मुझे काफी तकलीफ का सामना है। ये सुनकर वो मक्कार सांप कहने लगा, अब तो मैं आपके जिस्म से बाहर नहीं आऊंगा। अब आपके लिए 2 ही रास्ते हैं, या तो मैं आपको जहर से हलाक कर दूं या आपके दिल में सुराख कर दूंगा।
حضرت محمد بن حمیر علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس سانپ سے کہا سبحان اللہ، تیرا وہ وعدہ کہاں چلا گیا اور تیری وہ قسمیں کہاں گئیں؟ تو تو بڑا بھلکڑ معلوم ہوتا ہے۔ آخر یہ تو بتا کہ تو مجھے کس دشمنی کی سزا دینا چاہتا ہے؟ سانپ نے کہا آپ بہت احمق ہیں کہ آپ نے نیکی کے لیے میرا انتخاب کیا۔ کیا آپ مجھے نہیں جانتے کہ میں نے آپ کے باپ آدم علیہ السلام سے کس طرح دشمنی کی اور انہیں جنت سے نکال کر دم لیا؟ آخر آپ نے میرے ساتھ احسان کیوں کیا؟ آخر آپ کو مجھ سے کیا لالچ تھا؟ نہ تو میرے پاس مال و دولت ہے اور نہ ہی کوئی سواری وغیرہ کہ جسے بطور انعام میں آپ کو دوں۔ حضرت محمد بن حمیر علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ میں نے صرف رضائے الہی کے لیے تیرے ساتھ نیکی کی تھی۔ اگر تو مجھے مارنا ہی چاہتا ہے تو مجھے پہاڑ پر جانے دے تاکہ میں وہیں رہ کر اپنی جان دے دوں۔ اس سانپ نے کہا ٹھیک ہے، آپ پہاڑ پر چلے جائیں۔ چنانچہ آپ رحمت اللہ علیہ پہاڑ پر آئے اور موت کا انتظار کرنے لگے۔ زندگی سے مایوس ہو کر آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنی نگاہیں آسمان کی طرف بلند کر کے یوں دعا کی، یعنی اے لطیف، اے لطیف، اے لطیف، اپنے لطف مخفی سے مجھ پر مہربانی فرما۔ آج مجھے اپنی اس قدرت کا کرشمہ دکھا کہ تو مستوی تو عرش پر ہے مگر عرش کو بھی تیرے مستقر کا پتہ نہیں۔ خدا بندہ مجھے اس سانپ سے نجات عطا فرما۔ ابھی دعا ختم بھی نہ ہوئی تھی کہ اچانک وہاں خوشبوؤں میں بسا ہوا ایک نوجوان نظر آیا جس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح روشن تھا۔ اس نے کہا اے شیخ، آپ یہاں زندگی سے مایوس ہو کر موت کا انتظار کیوں کر رہے ہیں؟ چنانچہ انہوں نے سانپ والا سارا واقعہ بیان کیا اور کہا اب بھی سانپ میرے پیٹ میں موجود ہے، میں نے تو اسے دشمن سے بچانے کے لیے پناہ دی تھی مگر یہ مجھے مار ڈالنا چاہتا ہے۔ اس نوجوان نے کہا میں آپ کی مدد کے لیے آیا ہوں۔ پھر اس نے اپنی چادر سے ایک بوٹی نکالی اور آپ رحمت اللہ علیہ کو کھلائی۔ جیسے ہی آپ نے وہ بوٹی کھائی آپ کا چہرہ متغیر ہو گیا اور آپ کپ کپانے لگے۔ پھر اس نوجوان نے دوبارہ وہی بوٹی کھلائی تو آپ کے پیٹ میں شدید ہلچل ہوئی اور درد سا محسوس ہونے لگا۔ پھر جب تیسری بار وہ بوٹی آپ رحمت اللہ علیہ کو کھلائی گئی تو سانپ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر پیچھے کے مقام سے نکل گیا اور آپ رحمت اللہ علیہ کو سکون حاصل ہوا۔ آپ نے اس نوجوان سے پوچھا اے میرے عظیم محسن، آپ یہ تو بتائیں کہ آپ کون ہیں؟ آج آپ نے مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ وہ نوجوان کہنے لگا کیا آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ ارے میں آپ کا نیک عمل ہوں۔ جب سانپ نے آپ کو دھوکہ دیا اور آپ کی جان کے درپے ہو گیا تو تمام ملائکہ نے اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں عرض کی یا اللہ اس کو سانپ کے شر سے محفوظ رکھ۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے فرمایا مجھے اپنی عزت و جلال کی قسم، میں ہر چیز سے واقف ہوں جو سانپ نے میرے بندے کے ساتھ کیا۔ اور پھر مجھے حکم دیا کہ اے فلاں بندے کے نیک عمل جنت کا ایک سبز پتا لے کر میرے بندے محمد بن حمیر کے پاس پہنچ اور اس کی مدد کر اور اس سے کہہ کہ تو نے محض ہماری رضا کی خاطر نیکی کی، جا تیری اس نیکی کے بدلے ہم نے تجھے احسان کرنے والوں میں شامل کر لیا اور ہم تیرا انجام بھی محسنین کے ساتھ فرمائیں گے اور ہم تیرے دشمنوں سے تیری حفاظت کریں گے۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ خیرن کثیرا۔